बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साथियों जमात के तलबा व तालिबात, अस्सलाम वालेकुम, आदाब। प्यारे बच्चों, आज हमारा टॉपिक है अबू बिन आदम। ये एक पोयम है जो 7th क्लास की इंग्लिश टेक्स्ट बुक में से है। पोयम नंबर 3 है ये। तो अबू बिन आदम एक सूफी बुज़ुर्ग थे जिसके बारे में ये पोयम है। वो काफ़ी नेक दिल आदमी थे, लोगों के साथ भलाई करते थे, लोगों के साथ मोहब्बत करते थे। तो प्यारे बच्चों, शुरू करते हैं। होम डज गॉड लव द मोस्ट। क्वेश्चन है यहाँ, होम डज गॉड लव द मोस्ट। जहाँ ये सुपरलेटिव डिग्री है, द मोस्ट यानी सबसे ज़्यादा, तो लव हम मोहब्बत को कहते हैं। कि खुदा किन लोगों के साथ सबसे ज़्यादा मोहब्बत करता है, तो इस बारे में ये पोयम है। अबू बिन आदम मे हिज ट्राइब इंक्रीज। ट्राइब हम कबीले को कहते हैं। तो यहाँ जो ये फ्रेज़ इस्तेमाल हुआ है, इसका माने है मे द नंबर ऑफ गुड पीपल लाइक अबू बिन आदम इंक्रीज इन द सेल्फिश एंड विकेड वर्ल्ड। शायद दुआ करता है कि खुदा करे कि अबू बिन आदम जैसे लोगों की तादाद दुनिया में बढ़ जाए। कहते हैं अबू बिन आदम अवोक वन नाइट फ्रॉम ए डीप ड्रीम ऑफ पीस। डीप ड्रीम ऑफ पीस यानी इत्मीनान की नींद में या ख्वाब में वो एक दिन मस्त था। अवोक कहते हैं हम जागने को, अवेक कहते हैं जागना। कहते हैं कि वन डे अबू बिन आदम वोक फ्रॉम ए डीप ड्रीम ऑफ पीस। अबू बिन आदम एक रात गहरी नींद से जागा, वो ख्वाब से जागा। एंड सा विदिन द मून लाइट इन हिज रूम मेकिंग इट रिच एंड लाइक ए लिली इन ब्लूम। कहते हैं एंड सा विद इन द मून लाइट, तो उसने चांदनी में देखा, इन हिज रूम अपने कमरे में। मेकिंग इट रिच यानी क्या देखा उसने, जो मून लाइट जो थी इसके कमरे में। तो रिच यहाँ इस्तेमाल हुआ वर्ड, इसका माने यहाँ है ब्यूटीफुल। तो चांदनी की वजह से उसका जो कमरा था वो काफ़ी खूबसूरत लग रहा था। एंड लाइक ए लिली इन ब्लूम, वो इसको तशबीह देता है, यानी मून लाइट को लिली के साथ, फूल के साथ। जब फूल, लिली का फूल जब खिलता है तो जितना वो खूबसूरत होता है, इसी तरह उसका कमरा चांदनी की वजह से, चांद की रोशनी की वजह से चमक रहा था। एन एंजल राइटिंग इन ए बुक ऑफ गोल्ड। तो जब वो जागता है तो वो क्या देखता है, एन एंजल वो एक फरिश्ता देखता है, राइटिंग इन ए बुक ऑफ गोल्ड वो एक सोने की किताब पे लिख रहा है। ही सॉ एन एंजल राइटिंग इन ए बुक ऑफ गोल्ड। एक्सीडिंग पीस हैड मेड बिन आदम बोल्ड। एक्सीडिंग पीस, कंप्लीट साइलेंस। कहता है कि कंप्लीट साइलेंस हैड मेड बिन आदम बोल्ड। बोल्ड कहते हैं हम जिसमें बोलने की हिम्मत हो, जो बोल सकता हो। कहते हैं कि जो मुकम्मल खामोशी थी, तो अबू बिन आदम जो था वो काफ़ी बोल्ड था। एंड टू द प्रेजेंस इन द रूम ही सैड। यहाँ वर्ड प्रेजेंस इस्तेमाल हुआ है। तो प्रेजेंस कहते हैं हम समथिंग दैट कैन नॉट यूजुअली बी सीन बट इज़ फेल्ट टू बी नियर हियर द एंजल। यानी कोई ऐसा चीज़ जो हमें दिखाई नहीं दे रहा हो लेकिन हम महसूस कर रहे हों, जैसे कि फरिश्ते हैं। तो यहाँ मराद है फरिश्ते से। एंड टू द प्रेजेंस, टू द
angel in the room he said. تو یہاں مراد ہے to the presence angel سے. and to the angel in the room he said. تو اس نے کمرے میں جو موجود تھا فرشتہ تھا تو اس نے کہا کیا کہا. what writest thou. the vision raised its head. what writest. یہ writest جو یہاں ورڈ استعمال ہوا ہے یہ اولڈ فیشنڈ یوز ہے what are you writing کا. what writest you. what are you writing. the vision raised its head. تو vision یہاں مراد ہے فرشتے سے. the angel raised its head. تو فرشتے نے اپنا سر اونچا اٹھایا. and with a look made of all sweets accord. تو accord یہاں ورڈ استعمال ہوا ہے complete peace. تو اس فرشتے نے پورے اطمینان کے ساتھ آنسر جواب دیا. the names of those who love the Lord. تو اینجل نے اسے کہا کہ I am writing the names of those who love the Lord. یعنی میں ان لوگوں کے نام لکھ رہا ہوں جو خدا سے محبت کر رہے ہیں. لارڈ یہاں وہ اسم مولا لارڈ یعنی گاڈ. تو فرشتے نے اسے کہا کہ I am writing the names of those who love the Lord. میں ان لوگوں کا نام لکھ رہا ہوں جو اللہ سے محبت کرتے ہیں. and is mine one said ابو. تو ابو بن ادم نے کہا and is mine one. is my name in the list. is my name included in the list of those who love the Lord. کیا میرا نام بھی ان لوگوں میں شمار ہے جو خدا کو محبت کرتے ہیں. nay not you. nay یہاں استعمال ہوا ہے اولڈ فیشنڈ یوز آف ناٹ. اولڈ فیشنڈ وے آف saying no. یعنی no not so. نہیں آپ کا نام اس لسٹ میں موجود نہیں ہے. یعنی آپ کا نام ان لوگوں میں شامل نہیں ہے جو اللہ سے محبت کرتے ہیں. He replied the angel. تو اس فرشتے نے واپس جواب دیا. Abu spoke more low, but cheerily still, and said, I pray thee, then write me as one that loves his fellow men. ابو spoke more low. تو ابو بن ادان نے نیچی آواز میں یعنی آہستہ آواز میں دھیمی آواز میں کہا. but cheerily still and said, I pray thee then write me as one that loves his fellow men. تو ابو بن ادم نے کہا فرشتے سے کہا write me as one. مجھے ان لوگوں میں لکھو that loves his fellow men. جو اپنے ساتھی یا انسانوں سے محبت کرتا ہے. مجھے ان لوگوں کے ناموں میں لکھو جو لوگوں کے ساتھ اپنے ساتھیوں کے ساتھ محبت کرتا ہے. the angel wrote and vanished. کہتے ہیں کہ جو فرشتہ تھا اس نے لکھا اس کا نام لکھا اینڈ وینشڈ. یعنی وینشڈ یہاں وہ استعمال ہوا ہے تو یہاں وینش کا مطلب ہے ڈس ایپیئر. تو فرشتے نے اس کا نام لکھا اور غائب ہو گیا. the next night it came again with a great awakening light. awakening light یعنی ایسی روشنی جس سے آدمی بیدار ہو جائے. کہتے ہیں کہ دوسرے دن یعنی دوسری رات کو فرشتہ دوبارہ ظاہر ہوا. اٹ کیم یعنی اٹ یہاں استعمال ہوا the angel came again with a great awakening light. the next night the angel again came with a great awakening light and showed the names
whom love the God had blessed. دوسرے رات کو جب فرشتہ دوبارہ آیا تو اس نے ان لوگوں کے نام دکھائے جنہیں اللہ محبت کرتا تھا. یعنی پہلی رات اس نے ان لوگوں کے نام دکھائے جو اللہ سے محبت کرتے تھے، لیکن جب دوسری رات وہ فرشتہ آیا تو اب اس نے ان لوگوں کے نام دکھائے جن سے اللہ محبت کرتا تھا. اینڈ لو بن آدمز نیم لیڈ آل دا ریسٹ. تو کہتے ہیں کہ جب اس نے نام دکھائے تو اب اوبی بن آدم کا جو نام تھا وہ سب سے اوپر تھا. his name was his name appears at the top ahead of others. تو اس کا نام سب لوگوں کے اوپر تھا. جن لوگوں سے اللہ محبت کرتا تھا ان میں اس کا نام سب سے اوپر تھا. یعنی اس سے ہمیں یہ ثابت ہوا کہ جو ابو بن آدم جو تھا وہ اللہ کو سب سے زیادہ پیارا تھا ان لوگوں میں جن کے نام فرشتے نے دوسرے دن اس کو دکھائے. تو پیارے بچوں، امید ہے کہ آپ کو سمجھا ہوگا. شکریہ.